अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान अशरफ मेमन एक्स ब्लैक के साथ। हमारे आज के मेहमान कारी महमूद अहमद कादरी अतारी साहब, जिनका ताल्लुक जामा मस्जिद गुलिस्तान गौसिया से, जहाँ एक अरसे दराज से इमामत और ख़तीब के फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। आज रमज़ान मुबारक के इस महीने में हम इनसे गुफ्तगू का शर्फ हासिल कर रहे हैं और हमारा मौजू फित्रे और फिदिये के हवाले से है। आइए हम इनसे बात करते हैं कारी महमूद अहमद कादरी अतारी साहब से। अस्सलाम वालेकुम कारी साहब। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शाहरु रमज़ान लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व बल्लग़ना रसूलुन नबियुल करीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, माह मोहतरम रमज़ान शरीफ में जहाँ मुसलमानों को रोज़ा रखने का मौका मैसर आता है और रोज़े जैसी अज़ीम इबादत की सआदत मैसर आती है, वहीं कसरत से तिलावत कुरान भी, और फिर साथ साथ में अल्हम्दुलिल्लाह इस माह मोहतरम की बरकतों से अल्हम्दुलिल्लाह लोगों को सदका और फ़ितरा खैरात भी खूब अल्लाह की राह में सर्फ करने का ज़ौक़ और शौक़ उभर आता है। ज़कात तो बहरहाल अपनी जगह कि वो जब भी साल मुकम्मल हो तो अदा करनी है, लेकिन थोड़ा सा मामला जो है वो फ़ितरा और फ़िदिया, इसमें आवाम जो है थोड़ी कन्फ्यूज़ है और इसकी हम थोड़ी अपनी इस्लाह कर लें कि फ़ितरा क्या चीज़ है और फ़िदिया क्या चीज़ है। तो अब सदक़े फ़ितर इसके नाम ही से देखें ज़ाहिर हो रहा है कि फ़ितर, और हम जो है जब रमज़ान निकल जाता है, रमज़ान चला जाता है तो शुक्राने में ईद उल फ़ितर अदा करते हैं, ईद उल फ़ितर बनाते हैं। और ये ईद उल फ़ितर जो है शुक्राना है रमज़ान के रोज़ों का। तो यही ईद उल फ़ितर की जब सुबह सादिक होती है तो याद रहे कि ईद उल फ़ितर की सुबह सादिक होते ही सदक़े फ़ितर वाजिब हो जाता है। अब सदक़े फ़ितर है क्या? प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने वाला शान इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि अपने रोज़े की जो बेहुदा बातें हैं या जो लग़्व बातें हैं उनका कफ़ारा इस तरह अदा करो कि सदक़े फ़ितर रब की बारगाह में। इसी तरीके से अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी रिवायत करते हैं कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जब तक सदक़े फ़ितर अदा ना कर दिया जाए तो रोज़े ज़मीन और आसमान के दरमियान मुअल्लक़ रहते हैं। यानी अंदाज़ा कर लीजिए कि ये हमारे रोज़े उस वक्त तक रब की बारगाह में नहीं पहुँचते जब तक हम सदक़े फ़ितर अदा ना कर दें। तो हम सबको ही चाहिए कि हम सदक़े फ़ितर जो है वो अदा करें, और सदक़े फ़ितर के अदा करने का जो वाजिब टाइम है वो तो मैंने आपके सामने अर्ज़ कर दिया कि ईद उल फ़ितर के दिन सुबह सादिक के वक्त ये सदक़े फ़ितर वाजिब हो जाता है। लेकिन अगर कोई पहले से भी देना चाहे तो अच्छी बात है, अगर कोई पहले से दे देगा तो भले दे दे, लेकिन जब ईद का दिन हुआ और सुबह सादिक हुई तो सुबह सादिक होते ही सदक़े फ़ितर वाजिब हुआ। इसीलिए यहाँ पर उलमा इकराम ने, मुहक्किकीन ने लिखा कि अगर कोई बच्चा ईद के दिन जो सुबह सादिक का वक्त है उससे पहले अगर पैदा हो गया तो उस बच्चे का फ़ितरा भी अदा किया जाएगा, और अगर कोई बच्चा सुबह सादिक के बाद पैदा हुआ तो उसका सदक़े फ़ितर अदा नहीं होगा, क्योंकि वो सुबह सादिक के बाद पैदा हुआ। तो सुबह सादिक से पहले जो भी जान में जान है, जो दुनिया में बच्चा आ गया, उसका सदक़े फ़ितर अदा होगा। अब सदक़े फ़ितर जो है यानी हर शख्स जो है वो अपना अपना अदा करेगा, लेकिन जो बच्चे हैं, बच्चों के अगर बच्चे इतने साहिब निसाब हैं कि ख़ुद अदा कर सकते हैं तो फ़बिहा, वरना जो उनके वालिदैन हैं, वालिदैन जो हैं वो अपने बच्चों का सदक़े फ़ितर अदा करेंगे, यानी अपना भी अदा करेंगे और साथ साथ में अपने बच्चों का भी अदा करेंगे। हत्ता कि अगर बाप का इंतकाल हो चुका है और दादा बाहयात हैं और दादा में सकत है और दादा जो है फिर वो अपने पोते का सदक़े फ़ितर अदा करेंगे। अब सदक़े फ़ितर की जो मिक़दार है उसको हम समाअत कर लें कि सदक़े फ़ितर की जो मिक़दार बयान की गई है वो आधा सआ, आधा निस्फ़ सआ। अब सा जो है ये पुराने दौर के जो हैं वो पैमाने हैं, लेकिन जदीद दौर में जो है हमारे लिए आसानी कर दी गई 2.25 सेर। और इस साल जो 2023
کیونکہ گندم سے اگر ہم دینا چاہیں تو 2023 کا جو گندم سے صدقہ فطر بیان کیا گیا ہے وہ ہے 320 روپے، اور بھی اس کے جو ہیں وہ پیمانے ہیں، یعنی کشمش سے بھی دیا جا سکتا ہے، کھجور سے بھی دیا جا سکتا ہے، جو سے بھی دیا جا سکتا ہے، یعنی جس کی جتنی وسعت ہے اپنی وسعت کے حساب سے اچھے انداز سے دے، لیکن کم سے کم جو گندم کا جو فطرہ ہے وہ 2.25 سیر، اور اس سال جو اس کی رقم بتائی گئی ہے اور علماء کرام نے جو اس کی رقم مقرر فرمائی ہے وہ 320 روپے، یعنی ایک گھر میں ایک بندے کا فطرہ جو ہے وہ 320 روپے ہے۔ اب گھر کا سربراہ جو ہے یہ اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنا فطرہ بھی ادا کرے گا، اپنی تمام جو اس کے کفالت میں بچے ہیں ان کا بھی فطرہ ادا کرے گا۔ اب یہاں تو بات ہو گئی فطرے کی۔ اچھا، اب یہ بھی یاد رہے کہ فطرہ ہمیشہ جو ہے وہ کبھی قضا نہیں ہوتا، یہ ہمیشہ ادا ہی ہوگا، یعنی اگر کوئی 6 ماہ بعد بھی اگر فطرہ ادا کرے گا تو فطرے کی وہی رقم ہوگی کہ جو عید کے دن بیان کی گئی ہے، اور اس کی قضا نہیں ہوتی بلکہ یہ ادا ہی ہوگا۔ تو پچھلے سالوں میں اگر نہ دے سکیں تو اچھی بات ہے، پچھلے سالوں کا بھی ادا کر دیا جائے، ورنہ روزے جو ہیں یاد رہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث مبارک کے مطابق جو ہے روزے جو ہیں معلق رہتے ہیں کہ جب تک صدقہ فطر ادا نہ کر دیا جائے۔ اچھا، یہاں تو بات ہو چکی صدقہ فطر کی۔ اب آئیے اس طرف کہ فدیہ کیا چیز ہے۔ بعض لوگ اس میں جو ہے وہ کنفیوژن کا شکار ہوتے ہیں اور فطرے کو اور فدیے کو ایک ہی سمجھتے ہیں۔ تو یہ یاد رہے کہ صدقہ فطر جو ہے وہ تو ہمارے لیے عید الفطر جو ہمیں مل رہی ہے اس کا صدقہ ہے، اور وہ ہر ایک کو دینا ہے، یعنی جو روزے دار ہے اس کو بھی دینا ہے، اور جو اس پہ روزہ فرض نہیں ہے اس کو بھی دینا ہے۔ لیکن جہاں تک فدیے کا تعلق ہے تو یاد رہے کہ فدیہ جو ہے اس شخص کو دینا ہے کہ جو اب روزہ نہیں رکھ سکتا، یعنی اتنا بوڑھا ہو چکا ہے یا اتنا مریض ہے کہ اگر وہ روزہ رکھتا ہے تو اس کا مرض جو ہے بڑھ جاتا ہے، یا اس کے اندر اتنی سکت ہی نہیں ہے کہ وہ روزہ رکھ سکے۔ تو اب اگر ایسی کنڈیشن ہو جاتی ہے تو اس کو شریعت کی زبان میں جو شیخ فانی یعنی ایسا بوڑھا کہتے ہیں کہ اب اس کے اندر سکت ہی نہیں ہے کہ نہ تو وہ روزہ رکھ سکتا ہے، اور روزہ اگر رکھے گا تو اس کا مرض بڑھے گا، تو اس کے لیے شریعت نے اجازت دی ہے کہ وہ فدیہ ادا کرے۔ تو ایک روزے کا فدیہ جو ہے وہ یاد رہے کہ جتنا فطرے کی رقم ہوتی ہے، یعنی جس طرح اس سال 320 روپے ایک فطرے کی رقم بیان کی گئی ہے، تو یہی جو ہے فدیہ کی رقم بھی اتنی ہی ہوتی ہے، یعنی فطرے کے برابر ہی فدیہ کی رقم ہوتی ہے۔ تو جتنے بھی روزے ہوں، یعنی اس سال 29 یا 30 جتنے بھی روزے ہوں ان تمام روزوں کی کیلکولیشن کر لی جائے، اور 320 کم سے کم 320 روپے کے حساب سے جو ہے اس کو ملٹیپلائی کر کے جو رقم بنتی ہے وہ روزے کا فدیہ بنے گا۔ اور وہ روزے کا فدیہ جو ہے کسی بھی ایسے کو، یعنی جو مستحق ہو، جو مطلب یہ کہ فقیر ہو، جو مستحق ہو، تو ایسے فی سبیل اللہ جو ہے مطلب دیا جائے، مستحق کو دیا جائے، تاکہ یہ اگر ہم روزہ نہیں رکھ سکتے ہیں تو کم سے کم فدیہ جو ہے وہ ادا کر دیا جائے۔ اور جہاں تک فطرے کا تعلق ہے میں نے عرض کر دیا، فطرہ جو ہے وہ ہر ایک کو دینا ہے، اور یہ صدقہ فطر ہے، یعنی جو پروردگار نے ہمیں عید الفطر عطا فرمائی ہے اس کا صدقہ ہے، اور اس طرح روزوں کی طہارت بھی اس سے ہو جاتی ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔